अस्सलाम वालेकुम। 30 दिसंबर पीर का दिन, डूबती शाम है। 30 दिसंबर का दिन अलविदा कह रहा। एक जड़ी बूटी सामने आई, ये देख, ये अभी तैयार हो रही है, अभी तैयार हो रही है। आए मैं आपको तैयार होती है, ये तैयार है। इसका नाम हाथी सूंडी है। जरा आप इस पे गौर करें, इसकी शाखें या इसके फूल हाथी की सूंड की तरह। इसका नाम हाथी सूंडी है। यहाँ बहुत है। अभी ये जड़ी बूटियां पैदा होना शुरू हो रही हैं और मार्च में जोबन पे होगी, पूरे जोबन पे होगी। हाथी सूंडी है। हाथी सूंडी हमारे पूरे मुल्क में है। मैं जहां भी गया हूं, मैं ताशकंद गया हूं, बुखारा गया हूं, समरकंद गया हूं, ये बूटी थी। और हमारे पूरे मुल्क में ये बूटी बहुत ज्यादा है। हमारी तिब की पुरानी किताबों में लिखा हुआ है कि जिस देश में, जिस वतन में हाथी सूंडी होती है, वह 3 बीमारियां नहीं होती। जहां हाथी सूंडी होती है वहां 3 बीमारियां। एक बीमारी बवासीर, कब्ज, बॉइल्स, और फिस्चुला, भिगंदर जिसे कहते हैं, वो नहीं होती। यानी ये बवासीर का बेहतरीन इलाज है, भिगंदर का, फिस्चोले का। और इस बीमारी का ताल्लुक अक्सर जो होता है वो ग़िज़ाओं से और फोम से। फोम मैट्रिक्स की शक्ल में है, फोम बेड की शक्ल में, रिवॉल्विंग चेयर की शक्ल में, किसी भी शक्ल में है। ये बीमारी उस वक्त होती है। तो ये बवासीर का इलाज तिब की किताबों में, आयुर्वेदिक की, हिंदी पुरानी तिब की किताबों में ये बात मौजूद है। ये बवासीर का इलाज एक थी। दूसरा, इसके अंदर सबसे बड़ी तासीर ये है, जोड़ों के दर्द का ये इलाज है। जिस तरह हाथी की सूंड में ताकत होती है कि बड़ी से बड़ी चीज को उठा के हाथी पर फेंक देता है, ऐसे ही इस बूटी में बहुत ताकत है और बहुत कुव्वत है। जोड़ों के दर्द का इलाज बहुत ही बाकमाल इलाज है, बेहतरीन इलाज है जोड़ों के दर्द का। आप देखिए, ये अभी मैं टीले पे चढ़ के आया हूँ। देखिए ये सारी है, अभी तैयार हो रही है। ये है तैयार हो रही है। ये अरबों टन बिला मुबालगा यहाँ होती है। जोड़ों के दर्द का इलाज, कमर के दर्द का इलाज और कमर के मोहरों का इलाज, मोहरों का बहुत जबरदस्त इलाज और बेहतरीन इलाज। जोड़ों के दर्द, कमर, मोहरे, इसका बेहतरीन इलाज है। और तीसरा ये बूटी हामला के लिए बहुत जबरदस्त चीज है। हामला, खवातीन, हमल से पहले, हमल के बाद। इसके अंदर कभी भी इस बूटी के इस्तेमाल करने वाला, कभी भी हामला खातून को का ना पेट बढ़ेगा, ना वेट बढ़ेगा, और ना उसको आइंदा बच्चे में कोई डिलीवरी में परेशानी, ना सर्जरी, ना ऑपरेशन, ना सीज़ेरियन, कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। और ये जबरदस्त इलाज है, बहुत कमाल इलाज है और तासीर चीज है हामला के लिए। पहले आप देखते थे कितने बच्चे होते थे माओं के,
کتنی اولاد ہوتی تھی، اور اس بچوں اولاد میں ماشاءاللہ ہمارے ایک بزرگ ہیں، بڑا کہوں گا انہیں، والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جاننے والے، ان کے 19 بچے ایک ہی بیوی سے ابھی تک موجود ہیں۔ ہمارے ایک اور صاحب ہیں، ان کے 14 بچے ایک ہی بیوی سے موجود ہیں۔ 7 8 9 10 11 تو عام ہوتے تھے۔ اس کی وجہ تھی کہ خواتین جڑی بوٹیاں استعمال کرتی تھیں، سادہ غذائیں اور پر مشقت زندگی تھی۔ گھر کی خدمت، کام کاج، گھر کا پوچھا، گھر کا جھاڑو، گھر کی کپڑے دھونا، وہ جو بیماریاں ان کو نہیں لگتی تھی، آج وہی بیماریاں لگی ہیں اس فطری زندگی کو چھوڑ کر اور اس روحانی زندگی کو چھوڑ کر۔ تو اس کا نام ہاتھی سونڈی ہے۔ ہماری طب کی کتابوں میں بہت اس کے فائدے لکھے ہیں، آپ چیک کیجئے گا، آپ کو ملیں گے۔ ابھی میں نے اس کے چند فائدے بتائے۔ یہ یہاں بہت زیادہ ہے صحرا میں، یہ سامنے ریلے کے اوپر ہوں، یہ سامنے وہ شاید آپ کو نظر نہ آئے، کچھ تھوڑا سا دور ہے، چند کلومیٹر انڈیا کا بارڈر ہے۔ تو میں اپنے وطن کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے دعا بھی کر رہا ہوں۔ اللہ میرے وطن کی سرحدوں کی حفاظت کرے، چھاونیوں کی، ایوانوں کی، کچہریوں کی، گلیوں بازاروں کی، بادشاہوں کی، حکمرانوں کی، وزیروں، مشیروں، امیروں، فقیروں کی، اللہ سب کی حفاظت فرما، کفایت فرما، کفالت فرما، اور یہ چیزیں میرے وطن کے ایک ایک شخص کے لیے، ایک ایک فرد کے لیے آسان کر دے اور اس کی شناسائی دے دے۔ اور آخر میں چلتے ہوئے اس بوٹی کو ذرا غور سے دیکھیے، میں ایک چیز دکھاتا ہوں۔ اس کے نا پھول میں یہاں گلابی رنگ آپ کو شاید نظر آئے، یہ گلابی رنگ ہے، آپ دیکھیں ہر ہاتھی سونڈی کے اوپر گلابی، اس کی شاخ میں گلاب ہے، گلابی رنگ ہے۔ ہماری طب کہتی ہے، اور اب تو میڈیکل سائنس نے بھی ریسرچ بہت زیادہ کر لی ہے، اس ہر رنگ میں سونا ہے، کاپر ہے، تانبا ہے، چاندی ہے، اور ایسی معدنیات ہیں جو ہمارے جسم کی اشد ترین ضرورت ہے، جو زمین کے نیچے سے نکل کے اس بوٹی کی شاخ میں نمودار ہوتی ہے، اور جب یہی چیز انسان میں جاتی ہے اس کو سونا چاندی اور طاقت اور قوت اور صحت مند بنا دیتی ہے۔ آئیں زندگی کے کچھ فیصلے کریں، صحت اور تندرستی کا راز جانیں ان جڑی بوٹیوں کے ذریعے۔ ایسی بوٹی جس میں سونا چاندی اور تانبا ہے، ایسی بوٹی جو صحت اور تندرستی کا راز ہے۔ رازوں کو پہچانیں، ان رازوں کو سمجھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔